ज़बूर 130। मैसेज तो मैं तीसरी चौथी आयत पर ही दूंगा, लेकिन आओ सारा ज़बूर पढ़ें। कलाम है, गौर से सुनो। ज़बूर नवीस का नाम नहीं लिखा, लेकिन वो कहता है, ऐ खुदावंद यानी ऐ यहोवा, मैंने गहराओं में से तेरे हुजूर फरियाद की है। कहां से फरियाद की है? गहराओं से। शायद डिप्रेशन कॉन्टेक्स्ट बताता है, गुनाहों की गहराई में यह शख्स फंसा हुआ था। आगे कॉन्टेक्स्ट क्लियर करता है इस बात को। लिखा है, ऐ खुदावंद, यहां लफ्ज है एदोनाई, पहले था यहोवा। एदोनाई, माय मास्टर, माय हस्बैंड, माय मालिक। मेरी आवाज सुन ले, मेरी इल्तिजा की आवाज पर तेरे कान लगे रहें। ऐ खुदावंद, अगर तू बदकारी को हिसाब में लाए, यह बदकारी का जिक्र आ गया, तो ऐ खुदावंद कौन कायम रह सकेगा? कोई भी नहीं। सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से सब ने गुनाह किया। कोई शख्स नहीं जो कभी गुनाह ना करता हो। ज़बूर नवीस ने गुनाह किए, गहराओं में उसकी रूह चली गई। वहां से वो पुकारता है, इल्तिजा करता है कि ऐ खुदावंद, मैंने गुनाह किया है, लेकिन कौन है जो गुनाह नहीं करता? और अगर तू गुनाहों का हिसाब रखे, रिकॉर्ड रखे, तो कौन है जो तेरे सामने खड़ा रहेगा और पाक निकलेगा? नो वन। चौथी आयत, पर मगफरत तेरे हाथ में है। मगफरत का मतलब है मुआफी, फॉरगिवनेस। ऐ खुदावंद, मैं गुनाहगार हूं, हम सब गुनाहगार हैं, लेकिन मुआफी तेरे हाथ में है। इन अदर वर्ड्स, मैनू दे दे, मुझे मुआफ कर दे, ताकि लोग तुझ से डरें। मैं खुदावंद का इंतजार करता हूं, मेरी जान मुंतज़िर है, मुझे उसके कलाम पर एतमाद है। सुबह का इंतजार करने वालों से ज्यादा पहरेदार, चौकीदार जो रात को ड्यूटी देते हैं कि दिन कब चढ़ेगा, मैं उनकी तरह जो सुबह का इंतजार करते हैं, मैं तेरा इंतजार करता हूं। हां, सुबह का इंतजार करने वालों से कहीं ज्यादा मेरी जान खुदावंद की मुंतज़िर है। ए इस्राएल, खुदावंद पर एतमाद कर, क्योंकि खुदावंद के हाथ में शफकत है। मगफरत भी है, शफकत भी है, उसी के हाथ में फिदिये की कसरत भी है। कितनी चीजें हैं खुदावंद के हाथ में? मुआफी भी है, शफकत भी है, फिदिया भी है, कफारा भी देता है गुनाह मुआफ करने के लिए।
وہی اسرائیل کا فدیہ دے کر اس کی ساری بدکاری سے چھڑائے گا۔ آج ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں آپ میں سے ہر ایک کے لیے، پوری کلیسیا کے لیے، روز ایوری ڈے ان دی مارننگ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ کی فیملیز کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے۔ پھر وہ مجھ سے بولتا بھی ہے، میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں بیداری کے لیے دعا کر رہا تھا، خداوند ہمارے چرچ میں بیداری بھیج، یعنی ہم روحانی طور پر جاگ جائیں، بحال ہو جائیں، باقی ساری ضرورتیں بیداری میں ہی پوری ہو جائیں گی۔ قرضے بھی اتر جائیں گے، جابز بھی مل جائیں گے، معجزے بھی ہوں گے، شفائیں بھی ملیں گی، بڑے بڑے کام ہوں گے، ہمارے گھروں میں فرشتے ظاہر ہوں گے، بڑے بڑے کام ان کی توقع کرو، کیونکہ ہمارا خدا عظیم ترین ہے اور ناممکنات کا خدا ہے۔ جو کوئی نہیں کر سکتا وہ ہمارا خدا کر سکتا ہے۔ بلند طرح سوچو۔ میں دعا کر رہا تھا تو خداوند نے مجھ پر 2-3 باتیں ظاہر کی، ان میں سے ایک آج اس نے کہا، پاکستان میں زیادہ تر لوگ گناہ کی سنجیدگی، اس کی ہولناکی، اس کے عذاب، اس کی بے چینی، اس کے نتائج اس سے واقف ہی نہیں ہے۔ یہ ہنس ہنس کر گناہ بھی کر لیتے ہیں لیکن محسوس نہیں کرتے، میں پاک ہوں، میں قدوس ہوں، میں عادل ہوں، میں نور ہوں۔ میں وہاں آتا ہوں جس دل کو میرے بیٹے کے خون نے دھو دیا ہو، صاف کر دیا ہو، میں اس جگہ پر آتا ہوں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ بیداری آئے، تازگی آئے، شخصی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی، کلیسیا میں بھی، تو سارے کے سارے اپنے گناہوں کا اقرار کرو، توبہ کرو، حلیم ہو جاؤ، میرے سامنے آ کر شکستہ ہو جاؤ، روو اپنے گناہوں پر۔ ہر گناہ میرے خلاف ہے۔ جب ایماندار گناہ کرتے ہیں میرے دل پر چوٹ لگتی ہے۔ میں خالق ہوں، انسان مخلوق ہے۔ جب وہ گناہ کرتا ہے تو وہ میرے حکم توڑتا ہے۔ میں نے لکھا ہے یہاں، گناہ ہماری شخصیت میں ہولناک بیماری ہے، اسپرچول بیماری ہے۔ یہ برکتوں کو روکتا ہے، یہ خدا کو ہماری زندگی میں کام نہیں کرنے دیتا۔ Sin is a horrible sickness and disease. گناہ وبا ہے۔ گناہ خدا کے خلاف، جو آل مائٹی، اس کے خلاف بغاوت ہے۔ خدا کی بنائی ہوئی حدود کو
छलांगने तोड़ने का नाम गुनाह है। उसके कलाम की, लिखे हुए कलाम की खिलाफ वर्जी करना गुनाह है। मेरे दिल में बात आई, वो 10 अहकाम है ना, उनका चार्ट ही बनाओ, लिखो उनको अपनी फ्रिज पर या दीवार पर या दरवाजे पर और चस्पा कर दो, तुम्हारे बच्चे भी पढ़ेंगे, उन्हें बॉर्डर्स मिलेंगे, उन्हें कलाम याद आएगा। और फिर साथ ये भी लिखो, खुदावंद ने कहा, उससे पूछा किसी ने, तौरात में सबसे बड़ा हुक्म कौन सा है? उसने फरमाया कि तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, सारी जान, सारी ताकत, सारी अकल से मोहब्बत रख। यही सबसे बड़ा हुक्म है। तमाम तौरात, तमाम शरीयत, तमाम कलाम इन पर खड़ा है, दारोमदार करता है। और दूसरा हुक्म इसकी मानद ये है कि तू अपने पड़ोसी को अपनी मानद प्यार कर। ये भी लिख कर रख लो। तो इसका मतलब है, जब मैं अपने पड़ोसी को प्यार नहीं करता, मैं उससे लड़ता हूं, मैं उसकी चुगलियां करता हूं, मैं उसके खिलाफ बोलता हूं, मैं मगरूर हूं, मैं शेखीबाज हूं, मैं तड़ियां लगाता हूं, मैं बुरी बातें करता हूं, मैं शहवत परस्ती की बातें करता हूं, तो मैं खुदा का हुक्म तोड़ता हूं और मैं उसको जख्मी करता हूं। फिर संडे नूं भाई आके, ऐ खुदावंद मुझे बरकत दे, इंज में खुदा भुल ही गया है सारा कुछ। उसकी आंखें आग के शोले की मानित हैं। वो सब कुछ देखता और जानता और सुनता, उससे कोई चीज छिपी हुई नहीं है। गुनाह हमारी रूह में, हमारी शख्सियत में कोड है और ये फैलता जाता है। इससे बीमारियां जिस्म में भी आ जाती हैं, ताल्लुकात में आ जाती हैं, तलाकें हो जाती हैं, खानदान बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं, घरों में गंदगी, खलासत, बेचैनी आ जाती है, सही फैसले नहीं हो पाते। तो फिर हम कहते हैं, पारी साहब जी मेरे लिए दुआ कर। मेरा काम है ये दुआ करना, लेकिन मेरा ये भी काम है कि मैं, मेरे लब रोशनी बख्शें, दें, फैलाएं, बताएं कि खुदा का कलाम क्या कहता है। गुनाह इंसान के बातनी हुस्न को, अंदर की खूबसूरती को और बाहर की खूबसूरती को, दोनों को नुकसान पहुंचाता है और बंदे को बदसूरत कर देता है। थियोलॉजिकली ये तो प्रैक्टिकल मतलब मैं तुहानू दसे ने। थियोलॉजिकली गुनाह का मतलब है इन द न्यू टेस्टामेंट, इसका मतलब है निशाने का खता जाना। निशाना मारी है ना, ते निशाने ते ठा ना वजन दा ना गुनाह जे। खुदा की मर्जी पूरी ना करना, उसके मकसद तक ना पहुंचना,
باقی سارے ہی کام کر لینے، لیکن خدا کا مقدس، اس کا مقصد، اس کا ہدف، اس کا گول جو میری مرضی کے لیے تھا، اس کا پورا نہ ہونا گناہ ہے۔ پھر گناہ کا مطلب ہے تولا جانا اور کم نکلنا۔ ایک پاسے خدا دی پاکیزگی دے وٹے تے دوجے پاسے میں لو تے وٹے اٹھے ہی نہیں، ایڈے پارے نے، میں لمکنڈیاں اتے۔ میں خدا کے ترازو میں جب کم نکلتا ہوں تو اس کا مطلب ہے میں گناہگار ہوں۔ اب میرے پاس ٹائم نہیں کہ میں آپ کو بتاؤں وہ کیا تھا، اس کا نام بیلشازر، بڑا گنڈا بادشاہ سجے، مغرور، حسد سے بھرا ہوا۔ انہیں شراباں پیتیاں، کباب اڑائے، انہیں یاشی کیتی۔ صرف ہی نہیں، ہیکل سے جو برتن لے گیا تھا لوٹ مار کر کے، ان کو نکالا، یہوہ کے برتنوں میں شراب پینے لگا۔ تو خداوند کی عدالت بھی آ گئی۔ ہاتھ ایک لکھن دیا ہے کاندھ دے اتے، یاد ہے سب کو؟ دیوار پر لکھا جا رہا تھا منے تکیلو فرسی، تے نال ہی پاوراں دے گوڈے کمبن لگ پے۔ لو آ گیا جی، بد حواس ہو کر بیٹھ گیا، پنکھے چلنے شروع ہو گئے، نوکر چاکر کہتا ہے سارے نجومیوں کو لاؤ، فالگیروں کو لاؤ، فلاسفرز کو لاؤ، مجھے بتائیں یہ کیا لکھا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کوئی ہاتھ آسمانوں سے آیا ہے، یہ کیا لکھا ہے، کوئی پڑھے اور مجھے بتائے۔ سارے ملک میں، بابل کے ملک میں ایک بھی نہ نکلا جو خدا کی تحریر کو پڑھ سکے اور بادشاہ کی رہنمائی کر سکے۔ ایماندار ٹھیک وقت پر یاد آتے ہیں۔ ایک بولیا جی آپ کی سلطنت میں ایک آدمی ہے جو خدا کے روح سے بھرا ہوا ہے، ویژنز کا مطلب بھی بتاتا ہے، کلام کے مکاشفات بھی ہیں، صرف وہی آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ بات کہتا بلا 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 بلا۔ ڈینیل آ گیا، یہ سارا پڑھنا دانیل دی کتاب جے، میرا خیال ہے چوتھا باب ہے یا پنجواں باب ہے، پنجواں باب ہے۔ پہلا تے دانیل نے چنگیاں چھڑکاں دتیاں بادشاہ نے، ہے تیری سی بڑا بادشاہ تو بنیا ہے۔ پھر اس نے کہا لکھا ہوا ہے تو تولا گیا اور ترازو میں کم نکلا، تو ہلکا ہے، تو گرچہ بادشاہ ہے لیکن ہلکا ہے، گناہگار ہے، باغی ہے، مغرور ہے۔ تیری سلطنت تجھ سے آسمانوں کا خدا لے لے گا اور کسی اور کو دے دے گا۔ گناہ کی مزدوری، زور سے بولو، موت ہے۔ اسے رات ہی اینو قتل بھی کیتا گیا، بادشاہیاں بھی بدل گئیاں، پاوری گئے، ختم۔ گناہ کا مطلب ہے کم نکلنا، ہولا نکلنا۔ اس کا یہ بھی مطلب ہے سمجھوتا کر لینا، اس کا یہ بھی مطلب ہے خدا کے حکم کی نافرمانی کرنا۔ اے تسی میری تمہید، آج کا میسج ہے
How does God forgive our sins? ہمارا خدا ہمارے گناہ معاف کیسے کرتا ہے؟ مغفرت اس کے ہاتھ میں ہے، شفقت اس کے ہاتھ میں ہے، فدیہ اس کے ہاتھ میں ہے۔ تجھ سے کون نہ ڈرے گا؟ پرانے عہد نامے کا نچوڑ یہ ہے کہ جب ساری جماعت گناہ کرتی تھی یا انڈیویجول گناہ کرتا تھا تو وہ ایک بچڑا یا برا لیتے تھے۔ بچڑے کو چیک کیا جاتا تھا کہ اس کے اندر کوئی پھوڑا، کوئی پھنسی، کوئی زخم، کوئی اس کا جسم ٹوٹا ہوا تو نہیں، کیا یہ صحت مند ہے، کامل ہے، صاف ستھرا ہے، اس میں کوئی عیب نہیں ہے۔ تو گناہ کرنے والا یا گناہ کرنے والے اس برے کے سر پر، احبار 4 باب میں یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں، اس پر ہاتھ رکھتے تھے۔ سمبولیکلی اس کا مطلب ہے کہ ان کا گناہ اس بکرے میں جو معصوم اور بے گناہ تھا، ٹرانسفر، منتقل اس میں چلا جاتا تھا۔ بندہ بے گناہ ہو گیا، اس کے گناہ کہاں چلے گئے؟ برے میں۔ پھر برے کو مذبح پر ذبح کر دیا جاتا تھا۔ اس لیے لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں۔ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں somebody has to pay it۔ گناہ کو اس کی سزا، اس کی عدالت ادا کرنے کے لیے، سہنے کے لیے یا تو گناہگار خود مرے یا اس کی جگہ کوئی دوسرا جو خود بے گناہ ہو وہ مرے۔ تو لکھا ہوا ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ دنیا میں کوئی شخص ہمارے گناہوں کا کفارہ نہیں دے سکتا تھا۔ سارے کے سارے گناہگار تھے۔ خدا کی حکمت، پریکٹیکل راستہ ہماری نجات کے لیے، ہماری معافی کے لیے، اس نے اب بکروں پر نہیں رہا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ وہ کنواری سے پیدا ہوا تاکہ اس کی نیچر میں گناہ آلودگی نہ ہو۔ روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا۔ یہ بھی ایک مسٹری ہے کہ مریم کے پیٹ میں روح القدس نے کیسے یسوع کو پیدا کیا، کہ مریم کی گناہ آلودہ فطرت اس میں منتقل نہیں ہوئی، آدم کی ہے ہی نہیں تھی۔ مریم منگنی ہو چکی تھی، شادی نہیں ہوئی تھی۔ ہولی اسپرٹ وہ کام کر سکتا ہے جو کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ ہولی اسپرٹ کے لیے خدا کا شکر، اس کی تعریف۔ What a work of the Holy Spirit. Holy Spirit, thank you. یسوع پیدا ہوا، وہ
दूसरे इंसानों की तरह नहीं था। बाकी सारे इंसान गुनाहगार। यीशु नासरी की इंसानी नेचर हकीकी थी, रियल मैन, रियल ब्लड, रियल बॉडी, रियल नेचर, ह्यूमन बीइंग, जो सोता भी था, थकता भी था, डरता भी था। लेकिन फर्क यह था वो बेगुनाह था, हम गुनाहगार हैं। और वो बेगुनाह रहा। हालेलुया। सारी हिस्ट्री में एक ही शख्स है जिसने कभी गुनाह नहीं किया, उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। हालेलुया। नहीं, एडा वड्डा मोजज़ा है ते तालियां हल्कियां सन। जोरदार तालियां करो। ग्लोरी टू गॉड। हालेलुया। फिर वो जिस काम के लिए आया था, हमारे गुनाह उठाने के लिए, और हमारे अंदर अपनी रास्तबाजी, अपनी न्यू नेचर, अपनी जिंदगी रूल को उसकी कुदरत से मुंतकिल करने के लिए, हमें निजात देने के लिए, हमें मुआफ करने के लिए, हमें गुनाह की हौल नाकी से आजाद करने के लिए, जो गुनाह से वाकिफ ना था। दूसरा कुरिन्थियों 5 बाब। वो कौन है जो गुनाह से वाकिफ ना था? हर की क्या जे गुगी गुगी इंज करके कहता जे, जरा जोर नाल बोलो, कौन है? किन्ने जरासीम मरे जे? जेड़े वेले यीशु कहोगे जरासीम तुहाडे अंदर मरे ही मरे। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत से पाए। जो गुनाह से वाकिफ ना था, हमारे लिए गुनाह बन गया, मसलूब हो गया हमारी जगह पर। ये भी माड़ा काम नहीं सजे। उसका टोटल होलीनेस का टोटली सिन बन जाना, यही नहीं मान। पूरी गलासत जो हमारी थी उसमें यीशु नासरी धंस गया। सजा उठाई, अदालत उठाई, कांटों का ताज पहना, दर्द हुई, कील ठोंके गए, कोड़े मारे गए। बिलाखिर उसने सलीब पर कहा तमाम हुआ, और उसने जान दे दी। और तीसरे दिन, हालेलुया, सिर्फ जी नहीं उठा, जी तो उठाए एलिया ने भी, अलीशा ने भी, यीशु ने आप भी, लेकिन वो फिर मर गए। यीशु नासरी गैर फानी जिस्म के साथ, जलाली जिस्म के साथ, सोने जिस्म के साथ, ताकतवर जिस्म के साथ, जो कभी नहीं मरेगा। नेवर एवर नेवर एवर
जिस जिस्म के साथ वो जी उठा अब वो कभी नहीं मरेगा, वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। अब यीशु हमें कैसे मुआफ करता है? खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी, इकलौता बेटा बख्श दिया, उसने जान दी, मुर्दों में से जी उठा। जो कोई उस पर वो जेड़ा ईमान ले आएगा, जेड़ा यकीन करेगा, जेड़ा तौबा करेगा ते मसीह ते ईमान ले आएगा, गुनाहां दा इकरार करेगा। ते ये नहीं कि अज इकरार कर लिया ते गिरजो बाहर जाके फिर किसी नूं एक मारी होवे, ये काहदा करार है? नो। एक तर्जमा है, अंग्रेजी च जे ओ ज़बूर 130 दी आयत पढ़ा। किन्नियां नूं अंग्रेजी आउंदी है? अच्छा, फिर उर्दू च भी दसांगा। इंग्लिश तर्जमा है, इफ यू ओ लॉर्ड kept a record of sin, ऐ खुदावंद अगर तू गुनाहां दा रिकॉर्ड रखना शुरू कर देवे ना, ओ लॉर्ड हु कुड स्टैंड, सारे डग पैणगे। बट विद यू देयर इज फॉरगिवनेस। हालेलुया। Therefore you are feared। इसका एक तर्जमा है फियर का, डर का, खौफ का, होली रेवरेंस। होली का मतलब है पाक मुकद्दस, रेवरेंस का मतलब है एहतराम, इज्जत, अदब। जिथों असी लफ्ज लिया है रेवरेंड, हर एक दे रेवरेंड की चेपी ला छड़ने, वो भावें निजात याफ्ता भी ना होवे। C.H. स्पर्जन ब्रिटिश खादिम हुआ है, बड़ा जबरदस्त। उसने फियर्ड या डर का तर्जमा किया है, तशरीही तर्जमा है कि डर में शामिल क्या है। जिसको मुआफ़ी मिल जाती है उसके अंदर तेरा फियर, तेरा डर जो सेहतमंद है वो आ जाता है। इसका मतलब है कि तू यू मे बी लव्ड बाय हिम। मुआफी पाने वाला शख्स तुझसे मोहब्बत करेगा, मुआफी पाने वाला शख्स तेरी वर्शिप करेगा, मुआफी पाने वाला शख्स तेरी खिदमत करेगा। ऐ मतलब जे मगफरत तेरे हाथ में है, कौन तुझसे ना डरेगा। लिहाजा इसका फिर मतलब यह निकला, जो तौबा कर लेते हैं, जो ईमान ले आते हैं, उन्हें मुआफ़ी मिल जाती है। वो भाई वो तब्दील हो जाते हैं, वो घड़ी मुड़ी नहीं, अच्छा जी सॉरी जी वो तो वक्त पास करन दे हैं, तू लो भाजी माफ़ी दे दो, चलो मैं तुहाडे अगे हथ जो। ये सारी पंजाबीयत जी, ये स्पिरिचुअलिटी नहीं है। स्पिरिचुअलिटी एक गुनाहगार हैकल के बाहर खड़ा अपने आप को पीट रहा है, हम्बल हो गया, हलीम हो गया, टूट गया, और वो फिर गुनाह नहीं करेगा। वो चेंज हो जाता है। यीशु नासरी का खून, पहला पतरस पहला बाब 18वीं 19वीं आयत,
उसने हमें एक बेऐब, बेदाग, बेशकीमत खून से पाक किया। वो कैसे हमारे गुनाह माफ करता है? नंबर 1, यशाया पहला बाब 18वीं और 19वीं आयत पढ़ो। अब ऐ खुदावन फरमाता है, आओ हम बाहम जहमत करें। अगरचे तुम्हारे गुनाह कीमती हों, वो बर्फ़ की मानद सफ़ेद हो जाएंगे, और हर जान वो उरानी हो तो भी ऊन की मानद उजल जाएगी और उजलेंगे। अगर तुम राज़ी और फरमाबार हो तो ज़मीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे, पर अगर तुम इनकार करो और बागी हो तो तलवार का लुकमा हो जाओगे, क्योंकि खुदावन ने अपने मुंह से ये फरमाया है। खुदावन कैसे माफ करता है? क्यों जी? किरमजी गुनाहों को बर्फ की मानद, अरगवानी ये रेड कलर हैं, शोख रंग। खुदावंद में इतनी कुदरत है, इन धब्बों को साफ करके वो बर्फ की मानद सफेद कर देता है। आमीन। नंबर 2, खुदा किमें माफ कर दे? मीका 7 बाब, आखिरी बाब मीका, नहूम से पहले 18वीं 19वीं आयत। हाँ जी, क्या पढ़ा है? खुदावंद हमारे गुनाहों के साथ क्या करेगा? समुंदर की तह में डाल देगा, पायमाल भी करेगा, और हमारे गुनाहों को कहाँ डाल देगा? समुंदर की तह में, और ऊपर लिख देगा नो फिशिंग। नंबर 3, इब्रानियों 8 बाब 11वीं 12वीं आयत, वहाँ लिखा है, खुदावंद हमारे मुआफ किए हुए गुनाहों को फिर कभी याद नहीं करेगा। आओ हम झुकें और दुआ करें और खुदा की शुक्रगुजारी करें।